बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं टीवी चकवाल का प्रोग्राम आज की बात और मैं हूं जुल्फ़कार मीर। नाज़रीन, अब कौन हुकूमत करेगा, कौन वज़ीर आला बनेगा, कौन वज़ीर आज़म, किसके हिस्से में स्पीकरशिप आएगी, कौन चेयरमैन सेनेट बनेगा, अब इस फैसले का वक्त आ चुका है। गुज़श्ता रोज़ पंजाब असम्बली में स्पीकर का भी फैसला हो गया और डिप्टी स्पीकर का भी। आज सिंध असम्बली से भी यही खबर आई है कि वहाँ पर भी स्पीकर का इंतखाब कर लिया गया है। अब रह गई अहम वजारत आला, यानी पंजाब की वजारत आला के लिए मोहतरमा मरीम नवाज़ उनको नामज़द किया गया है। बताया जा रहा है कि आज उनके कागजात नामज़दगी जमा हो गए हैं और कल इस हवाले से इलेक्शन होने जा रहा है। दूसरी तरफ जो अपोजिशन जमात है सुन्नी इत्तेहाद, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता जितने आज़ाद उम्मीदवार हैं वो इसका हिस्सा हैं, तो उन्होंने फैसलाबाद से मुंतखब MPA राना आफ्ताब को मैदान में उतारने का फ़ैसला किया है। इस हवाले से जो नताइज आने हैं उसका तो अंदाज़ा है, लेकिन बहरहाल जमहूरी अमल है, जमहूरियत का ये जो सफ़र है ये आगे बढ़ते रहना चाहिए। जहाँ तक मोहतरमा मरीम नवाज़ का ताल्लुक है, तो अभी वो वज़ीर आला बनी नहीं कि खुशामदी टोला अपने पूरे साजो सामान के साथ मैदान में आ चुका है। कोई आयरन लेडी करार दे रहा है उनको, और कोई कुछ और अलकाब से नवाज रहा है। ये सारे लक़ब अलकाब अपनी जगह, लेकिन असल बात ये है कि आयरन लेडी हो या आयरन मैन हो, ये खिताब इस खिताब का वही हकदार होगा जो वाकई ही अवाम के मसाइल से टकरा जाए, मसाइल को भगा दे, अवाम को रिलीफ दे, अवाम को फिर वापस इस दुनिया में ले आए। तो उसको तो अवाम खुद खिताब देंगे और वही असल खिताब होता है। बाकी खुशामदियों की क्या बात है, वो तो हर एक को आसमान पर चढ़ाते हैं और फिर जब उन्होंने गिराना होता है तो ऐसी सीढ़ी खींचते हैं कि बंदे को पता ही नहीं चलता कि उसके साथ हुआ क्या है। लेकिन बहरहाल इस वक्त जो सबसे बड़ा जो चैलेंज है मौजूदा हुकूमत के लिए, यानी अब जो बनने जा रही है हुकूमत और इंतज़ामिया, वो रमज़ानुल मुबारक की आमद है। आप कहेंगे अब रमज़ानुल मुबारक की आमद क्या चैलेंज है? ये तो बरकतों वाला महीना है, रहमतों वाला महीना है, नेकियां इकट्ठा करने का महीना है। लेकिन आपको पता है कि ये पाकिस्तान है, ये माफिया के लिए भी, नाजायज़ मुनाफाखोर माफिया के लिए भी ये महीना बड़ा अहम है। हर बार वो खुलकर इस महीने में खेलते हैं, कोई उनको रोक नहीं पाता। ये वो मैच है जिसका पहले से ही फैसला हो चुका होता है। सबको पता होता है कि नाजायज़ मुनाफा खोर जो माफिया है वो ही जीतेगा। इस बार भी तवक्को तो यही है, लेकिन किसी ने आयरन लेडी बनना है तो फिर इनका रास्ता रोक कर दिखाए, इनको लगाम डाले, इनको रोके और अवाम की जिस तरह ये खाल खींचते हैं उससे बचा ले। तो बजा तौर पर आयरन लेडी हैं और यहाँ की मकामी इंतज़ामिया की भी तारीफ़ होगी, पूरे पंजाब की इंतज़ामिया की तारीफ़ होगी अगर इस बार नाजायज़ मुनाफा खोरी जो है उसको नथ डाल दी जाए। इसी तरह अगर हम इस्लाहात की बात करें तो इस वक्त सबसे ज़्यादा पुलिस में इस्लाहात की ज़रूरत है, क्योंकि हम बहुत सी वीडियोज़ रोज़ाना देखते हैं, किसी में कोई पुलिस एहलकार थप्पड़ मार रहा होता है, कोई किसी को घसीट रहा होता है, कोई बालों से पकड़कर 7 गालियाँ दे रहा होता है। तो बहुत कुछ ऐसा है जिसे तब्दील करने की ज़रूरत है। पुलिस जो एहलकार हैं, जो अफसरान हैं, उनको भी ये बात ज़हन में रखनी चाहिए कि अब हर आदमी के पास कैमरा है, हर आदमी वो शूट कर रहा है, हर आदमी एक एक लम्हे को महफूज बना रहा है। तो ये पुराना वक्त नहीं है, नया दौर है। नए दौर के तकाज़ों के मुताबिक ही अगर काम किया जाए तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। लेकिन इसके लिए हुकूमतों का काम है इस्लाहात करना। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत भी इस एजेंडे के तहत आएगी कि वो पुलिस और ख़ास तौर पर पंजाब पुलिस में इस्लाहात लाएगी, लेकिन वो इस्लाहात कहीं गुम होकर रह गई। अंदरूनी इख्तलाफात के नतीजे में, मुख्तलिफ मामलात की वजह से वो इस्लाहात ना हो सकी। अब भी मौका है, किसी ने आयरन लेडी कहलाना है पंजाब की या पाकिस्तान की, तो वो इस्लाहात करके दिखाए, पुलिस को वाकई अवाम का खादम बना दे, तो वो बिल्कुल आयरन लेडी होंगी, उसको अवाम कहेंगे। इसके अलावा अगर हम ज़िला चकवाल की बात करें तो यहाँ पर सड़कों की जो तबाही और बर्बादी है उसकी तो एक अलमनाक दास्तान है।
چکوال سڑکوں کے حوالے سے وہ خوش قسمت ضلع تھا کہ جہاں بڑی اچھی سڑکیں ہوا کرتی تھیں، لیکن پھر اپنے ہاتھوں ان کو تباہ کر دیا گیا، ان کو اکھاڑ بچھاڑ ایسی کی گئی کہ اب ہر طرف کھنڈرات ہی ہیں۔ چکوال شہر کے اندر بھی آپ گاڑی جو ہے وہ ہچکولے کھاتی رہتی ہے اور اس طرف کوئی توجہ نہیں دے رہا۔ پہلے تو چلے 1.5 سال تک نگران رہے ہیں، وہ تمام چیزیں انجوائے کرتے رہے، ساری مرات لیتے رہے، لیکن جب بھی ان کو کوئی ترقیاتی کام یاد کروایا گیا تو انہوں نے فوراً جواب دیا ہم تو نگران ہیں، ہمارے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں۔ اس وقت عوام کے ہاتھ بھی بندھے ہوئے تھے بلکہ ہاتھ جوڑے ہوئے تھے۔ اب یہ جو کام ہے یہ تیزی کے ساتھ ہو جائے۔ سڑکوں کو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ آپ کو بہت زیادہ کارپیٹڈ سڑکیں ہمیں دے دیں، بس ہماری سڑکیں ہمیں لوٹا دیں تو کوئی بھی آئرن مین بن سکتا ہے۔ وہ ضلع چکوال کا کوئی بھی ایم پی اے ایم این اے تیزی کے ساتھ یہ کام کروا دے تو عوام خود ہی اس کو کوئی خطاب دے دیں گے۔ تو عوام کی طرف سے جیسا میں گزارش کر رہا ہوں کہ یہ خطاب جو ہے یہ اعزاز بھی ہوتا ہے، فخر بھی ہوتا ہے اور حقیقی بھی ہوتا ہے۔ باقی جو خوش آمدی ہے وہ یہ خطابات دیتے رہتے ہیں، یہ اسے ایک کان سے سننا چاہیے، دوسرے کان سے نکال دینا چاہیے۔ جہاں تک رمضان المبارک کا تعلق ہے تو یوٹیلٹی سٹور پر اعلان کیا گیا ہے وفاقی حکومت کی طرف سے کہ سبسڈی دی جائے گی، 7 ارب 49 کروڑ روپے وہ ریلیز کیے جا رہے ہیں، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ وہاں حال ہوتا کیا ہے، جس قسم کی تذلیل اور وہ مناظر ہمیں وہاں دیکھنے کو ملتے ہیں تو اللہ کسی کو وہ نہ دکھائے۔ یہ جو 7 ارب 49 کروڑ روپے ضائع کیے جا رہے ہیں، اس کا اگر مناسب کوئی اور بندوبست کر دیا جائے تو زیادہ بہتر رہے گا۔ یہ بہت سا تو لوگوں کی جیبوں میں چلا جائے گا اور اس کا بہت تھوڑا سا حصہ اور اس تھوڑا سا ریلیف عوام کو ملے گا، لیکن وہ ریلیف بھی آگ کا دریا عبور کر کے ملے گا، یعنی سمجھ نہیں آئے گی کہ کتنے دھکے کھا کے آپ یہ ریلیف حاصل کریں گے۔ تو خدا کے لیے یہ 7 ارب 49 کروڑ روپے ضائع ہونے سے بچا لیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ضلع چکوال کی اگر بات کی جائے تو اس وقت سب کو پتہ ہے کہ اب ایک تبادلوں کا جھکڑ چلنے والا ہے، یعنی موجودہ جو انتظامیہ ہے یہ تبدیل ہو جائے گی۔ ویسے بھی کافی عرصہ ہو گیا، ڈپٹی کمشنر ہو، ڈی پی او چکوال ہوں، دیگر اور کئی عہدوں پر براجمان شخصیات ہیں جن کو کافی عرصہ ہو چکا ہے اور تبادلے ان کے اب ہو جانے چاہیے۔ زیادہ عرصہ اگر یہ بڑے افسران ایک ضلع میں رہ جائیں تو وہ کہتے ہیں کہ لوگ ان کے اور یہ لوگوں کے بھیدی ہو جاتے ہیں، جو کسی صورت بھی ضلع کے لیے کوئی اچھا شگن نہیں ہے۔ تو اب تبادلے ہوں گے اور ہم امید کرتے ہیں کہ ایسے لوگ چکوال میں ضرور آئیں گے کہ جو درد دل رکھنے والے ہوں، جو ذرا روٹین سے ہٹ کے بھی کام کر لیں، عوامی مسائل پر وہ ذرا کچھ نہ کچھ ایسا پرفارم کر جائیں کہ لوگ ان کی تعریف کریں، ان کو آئرن مین کا خطاب دے دیں، یا اگر کوئی خاتون ہو تو وہ ضلعی آئرن لیڈی بن جائے۔ بہرحال یہ خطابات اب بہت سے ملنے ہیں، بڑا چیلنج ہے نئے حکمرانوں کے لیے۔ جتنا بڑا چیلنج ہے اتنا بڑا چیلنج ہی عوام کے سامنے بھی ہے کہ وہ اپنا دل گردہ بڑا کر دیں۔ اس سے بھی برا وقت آنے والا ہے، اس کی بڑی وجہ آئی ایم ایف کے پاس جانا ہے، جب پہ جانا ہے تو پھر مہنگائی کا طوفان آنا ہے۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ وہ جو اعلانات تھے الیکشن کیمپین کے دوران کہ 200 یونٹ بجلی فری دی جائے گی، کوئی کچھ اور لارے لپے لگا رہا تھا، تو بھائی وہ الیکشن کی ایک کیمپین تھی، گزر گئی۔ وہ کہتے ہیں نا کہ جلسے عام میں تو ویسے بھی جو سیاستدان ہے وہ جذباتی ہو جاتا ہے، وہ جذباتی ہو کر کچھ بھی کہہ دیتا ہے۔ اس کو اگر آپ نے سنجیدہ لیا ہے تو پھر یہ آپ کا قصور ہے۔ 200 یونٹ آپ کو بھلے فری نہ ملے، دعا کریں کہ اتنی مہنگی نہ ہو جائے کہ آپ کی دسترس سے ہی دور ہو جائے۔ آج شب رات ہے، آپ بھی دعا کریں کہ اللہ پاک ہمارے گناہ معاف کرے اور ہمیں ایسے حکمران نصیب کر دے، چاہے یہ آنے والے یا اس کے بعد ہو، جو واقعی انسانیت کا درد اپنے دل میں رکھتے ہوں، جو واقعی غریبوں کے ہمدرد ہوں، جو صرف لفاظی نہیں حقیقی معنوں میں عوام کے خادم ہوں، جو صرف ملکی وسائل پر قبضہ کیے نہ بیٹھے ہوں، اپنی مراد کے لیے استعمال نہ کرتے ہوں، بلکہ اپنی گرہ سے بھی عوام پر خرچ کرتے ہوں۔ حقیقی معنوں میں خادم بھی وہی ہوگا، آئرن مین بھی وہی ہوگا، آئرن لیڈی بھی کہلوانے کی حقدار وہی ہوگی۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔